अस्सलाम वालेकुम। सब बहन भाइयों से गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल ज़रूर सुना करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ मौजूद बेल के आइकन को भी क्लिक कर दें। शुक्रिया। यूं ही हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की आज़ान गूंजी और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के कानों में ये अल्फाज पड़े। वो जल्दी से चादर संभालते हुए उठे और तेज तेज चलते मस्जिद नबवी में पहुंचे। मस्जिद में पहुंचकर इन्हें हजरत अब्दुल्ला बिन जैद रजी अल्लाह ताला अन्हो के ख्वाब के बारे में मालूम हुआ तो इन्होंने अर्ज किया, ए अल्लाह के रसूल, इस जात की कसम जिसने आपको हक देकर भेजा है, मैंने भी बिल्कुल यही ख्वाब देखा है। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो की ज़बानी ख्वाब की तस्दीक सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह का शुक्र है। अब पांचों वक़्त की नमाजों के लिए हजरत बिलाल रजी अल्लाह ताला अन्हो आज़ान देते। इन 5 नमाजों के अलावा किसी मौका पर लोगों को जमा करना होता, मसलन सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण हो जाता या बारिश तलब करने के लिए नमाज पढ़ाना होती, तो वो अस्सलातु जामिया कहकर ऐलान करते थे। इसी तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने तक हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हो मौज़न रहे। इनकी गैर मौजूदगी में हज़रत अब्दुल्ला इब्ने मख्तूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो आज़ान देते थे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़हूर से पहले मदीना मनवरा के यहूदी कबीला औस और कबीला खजरज के लोगों से ये कहा करते थे, बहुत जल्द एक नबी जाहिर होंगे, इनकी ऐसी ऐसी सिफात होंगी, हम इनके साथ मिलकर तुम लोगों को साबिका कौमों की तरह तहस नहस कर देंगे, जिस तरह कौम आद और कौम समूद को तबाह किया गया, हम भी तुम लोगों को इसी तरह तबाह कर देंगे। जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़हूर मुबारक हो गया तो यही यहूद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ हो गए और साजिशें करने लगे। जब औस और खजरज के लोग इस्लाम के दामन में आ गए तो बाज़ सहाबा ने इन यहूदियों से कहा, ऐ यहूदियों, तुम तो हमसे कहा करते थे कि एक नबी जाहिर होने वाले हैं, इनकी ऐसी ऐसी सिफात होंगी, हम इन पर ईमान लाकर तुम लोगों को तबाह बर्बाद कर देंगे। लेकिन अब जब इनका ज़हूर हो गया है तो तुम इन पर ईमान क्यों नहीं लाते? तुम तो हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया तक बताया करते थे। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने जब ये बात कही तो यहूदियों में सलाम बिन मिश्कम भी था। ये कबीला बनी नज़ीर के बड़े आदमियों में से था। इसने इनकी बात सुनकर कहा, इनमें वो निशानियां नहीं हैं जो हम तुमसे बयान किया करते थे। इस पर अल्लाह ताला ने सूरत बकरा की आयत नाजिल फरमाई। तर्जमा, और जब इन्हें एक किताब पहुंची जो अल्लाह ताला की तरफ से है और इसकी भी तस्दीक करने वाली है, जो पहले से इनके पास है, यानी तौरात, हालांकि इससे पहले वो खुद कुफार के खिलाफ अल्लाह से मदद तलब किया करते थे। फिर जब वो चीज़ आ पहुंची जिसको वो खूब जानते पहचानते थे तो इसका साफ इनकार कर बैठे। बस अल्लाह की मार हो ऐसे काफिरों पर। इस बारे में एक रवायत में है कि एक रात हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहूदियों के एक बड़े सरदार मालिक बिन सैफ से फरमाया, मैं तुम्हें इस जात की कसम देकर पूछता हूं कि जिसने मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात नाजिल फरमाई, क्या तौरात में ये बात मौजूद है कि अल्लाह ताला मोटे ताजे हैबर
یعنی یہودی راہب سے نفرت کرتا ہے، کیونکہ تم بھی ایسے ہی موٹے تازے ہو، تم وہ مال کھا کھا کر موٹے ہوئے جو تمہیں یہودی لا لا کر دیتے ہیں۔ یہ بات سن کر مالک بن سیف بگڑ گیا اور بول اٹھا، اللہ تعالیٰ نے کسی بھی انسان پر کوئی چیز نہیں اتاری۔ گویا اس طرح اس نے خود حضرت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہونے والی کتاب تورات کا بھی انکار کر دیا، اور ایسا صرف جھنجھلاہٹ کی وجہ سے کہا۔ دوسرے یہودی اس پر بگڑے، انہوں نے اس سے کہا، یہ ہم نے تمہارے بارے میں کیا سنا ہے؟ جواب میں اس نے کہا، محمد نے مجھے غصہ دلایا تھا، بس میں نے غصے میں یہ بات کہہ دی۔ یہودیوں نے اس بات کو معاف نہ کیا اور اسے سرداری سے ہٹا دیا، اس کی جگہ کعب بن اشرف کو اپنا سردار مقرر کر دیا۔ اب یہودیوں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تنگ کرنا شروع کر دیا، ایسے سوالات پوچھنے کی کوشش کرنے لگے جن کے جوابات ان کے خیال میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ دے سکیں گے۔ مثلا ایک روز انہوں نے پوچھا، عبداللہ فارانی، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ہمیں بتائیے روح کیا چیز ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سوال کے جواب میں وحی کا انتظار فرمایا۔ جب وحی نازل ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، روح میرے رب کے حکم سے بنی ہے۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قرآن کریم کی یہ آیت پڑھی۔ ترجمہ، اور یہ لوگ آپ سے روح کے متعلق پوچھتے ہیں، آپ فرما دیجئے کہ روح میرے رب کے حکم سے بنی ہے۔ پھر انہوں نے قیامت کے بارے میں پوچھا کہ کب آئے گی؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب میں ارشاد فرمایا، اس کا علم میرے رب ہی کے پاس ہے، اس کے وقت کو اللہ کے سوا کوئی اور ظاہر نہیں کرے گا۔ اسی طرح دو یہودی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور پوچھا، آپ بتائیے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو کن باتوں کی تاکید فرمائی تھی؟ جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ، بدکاری نہ کرو، اور حق کے سوا کسی ایسے شخص کی جان نہ لو جس کو اللہ تعالیٰ نے تم پر حرام کیا ہے، چوری مت کرو، سحر اور جادو ٹونا کر کے کسی کو نقصان نہ پہنچاؤ، کسی بادشاہ اور حاکم کے پاس کسی کی چغل خوری نہ کرو، سود کا مال نہ کھاؤ، گھروں میں بیٹھنے والی عورتوں پر بہتان نہ باندھو، اور اے یہودیوں، تم پر خاص طور پر یہ بات لازم ہے کہ ہفتے کے دن کسی پر زیادتی نہ کرو، اس لیے کہ یہ دن یہودیوں کا متبرک دن ہے۔ یہ 9 ہدایات سن کر دونوں یہودی بولے، ہم گواہی دیتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نبی ہیں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تب پھر تم مسلمان کیوں نہیں ہو جاتے؟ انہوں نے جواب دیا، ہمیں ڈر ہے اگر ہم مسلمان ہو گئے تو یہودی ہمیں قتل کر ڈالیں گے۔ اللہ پاک پڑھنا اور سننا قبول فرمائے، اللہ پاک کمی کوتاہی معاف فرمائے۔